السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں شمشیر احمد اب تمام ساتھیوں کی اپنی اردو کے پلیٹ فارم پر استقبال اور خیر مقدم کرتا ہوں۔ ساتھ ہی ساتھ آپ لوگوں سے گزارش کرتا ہوں کہ اگر آپ اپنی اردو یوٹیوب چینل پر پہلی بار آئے ہیں تو یوٹیوب چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجیے، ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن والے گھنٹے کو ضرور پریس کیجیے گا۔ آج پھر ایک اور اہم کلاس لے کے آپ کے حاضر خدمت میں ہوں۔ آج کی یہ اہم سیشن JSSC PGT کے یونٹ نمبر 2 جو کہ دکن اور شمال ہند اردو نثر کا جو ارتقاء ہے اس سے متعلق آج سوال کرنے گے۔ تو چلیے بلا تاخیر کیے ہوئے سوال کو شروع کرتا ہوں۔ یہ رہا آج کا پہلا سوال۔ سوال نمبر 1۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شمال ہند میں اردو شاعری کا آغاز کن اصناف کے ساتھ ہوا ہے نا؟ آپشن نمبر اے آزاد نظم، آپشن نمبر بی آپشن نمبر بی غزل اور نظم، آپشن نمبر سی مثنوی، غزل، مثنوی، قصیدہ، رباعی اور شعر آشوب۔ تو سوال نمبر 1 کا جو ہے بالکل صحیح جواب آئے گا آپشن نمبر سی، غزل، مثنوی، قصیدہ، رباعی اور شعر آشوب۔ یہ رہا اگلا سوال۔ سوال نمبر 2۔ شاعری کی وہ صنف جسے شمالی ہند میں ریختہ کہا جاتا تھا، اس کے ذریعے شاعری نے کن موضوعات میں تنوع پیدا کیا؟ تو آپشن نمبر اے صرف مذہبی موضوعات، آپشن نمبر بی متنوع موضوعات اور اصناف، آپشن نمبر سی صرف عشق و محبت، آپشن نمبر ڈی تاریخ۔ سوال نمبر 2 کا جو ہے آپشن نمبر بالکل بھی صحیح ہو جائے گا۔ یہ رہا اگلا سوال۔ سوال نمبر 3۔ ولی دکنی ولی کا دیوان دلی میں کس سال پہنچا؟ آپشن نمبر اے 1707، آپشن نمبر بی 1719، آپشن نمبر سی 1721، آپشن نمبر بی 1757۔ تو سوال نمبر 3 کا جو ہے بالکل صحیح جواب آئے گا آپشن نمبر بی 1700۔ سوال نمبر 3 کا جو ہو جائے گا آپشن نمبر سی 1721۔ یہ رہا اگلا سوال۔ سوال نمبر 4۔ ولی دکنی کے دیوان کی اثرات نے شمالی ہند کی شاعری پر کیا اثر ڈالا؟ آپشن نمبر اے شاعری کا رواج و ختم ہو گیا، صرف دکنی زبان استعمال پڑا، ایک نئے طرز آغاز ہوا، اور آپشن ڈی نثر نگاری کا فروغ ہوا۔ تو سوال نمبر 4 کا جو ہے بالکل صحیح جواب آئے گا آپشن نمبر سی، ایک نئے طرز کا آغاز ہوا۔ یہ رہا اگلا سوال۔ سوال نمبر 5۔ شمالی ہند میں ولی کی شاعری اور شعرے کے فروغ میں کن اہم شعراء کا کردار شامل تھا؟ آپشن نمبر اے غالب اور اقبال، آپشن نمبر بی حضرت موہانی اور جگر مراد آبادی،
ऑप्शन नंबर सी सौदा, नीर और दर्द, और ऑप्शन नंबर डी हाली और शिवली। सवाल नंबर 5 का जो है बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी सौदा, नीर और दर्द। ये रहा अगला सवाल। सवाल नंबर 6, मीर तकी मीर और मिर्जा मोहम्मद रफी सौदा के अलावा शुमाली हिंद के मारूफ शौरा में कौन शामिल है? ऑप्शन नंबर ए मसहफी खान और शेख्ता, ऑप्शन नंबर बी ख्वाजा हैदर अली आतिश, और ऑप्शन नंबर सी मशहफी, और ऑप्शन नंबर डी नासिक। सवाल नंबर 6 का जो है बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी मसहफी। ये रहा अगला सवाल। सवाल नंबर 7, वली दक्कनी के असर से शायरी का रुख फारसी से किस तरफ मुड़ गया? है ना, वली दक्कनी के जो है असर से शायरी का जो रुख फारसी से किस तरफ मुड़ गया? ऑप्शन नंबर ए मुकामी जबान यानी दक्कनी, शुमाली हिंद के जबान यानी उर्दू, सिंध और पश्तो। सवाल नंबर 7 का जो है बिल्कुल सही जवाब आ जाएगा शुमाली हिंद का जवान यानी उर्दू। ये रहा अगला सवाल। सवाल नंबर 8, शाह हातिम ने अपना दीवान कब शाये किया जिसमें फारसी असरात शामिल थे? ऑप्शन नंबर ए 1700, ऑप्शन नंबर बी 1710, ऑप्शन नंबर सी 1720, ऑप्शन नंबर 1750। तो सवाल नंबर 8 का जो है बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी 1720। ये रहा अगला सवाल। सवाल नंबर 9, शाह हातिम के पहले दीवान में कितने दीवान या हिस्से थे? ऑप्शन नंबर ए 12, ऑप्शन नंबर बी 20, ऑप्शन नंबर सी 29, ऑप्शन नंबर डी 30। तो सवाल नंबर 9 का जो है बिल्कुल सही जवाब आएगा ऑप्शन नंबर सी 29। ये रहा अगला सवाल। सवाल नंबर 10, किस शायर के नाम ने शायरी को रेख्ता से एक नई और मयारी जबान की तरफ मुंतकिल करने में मरदूदी, है ना? ऑप्शन नंबर ए मीर, ऑप्शन नंबर बी सौदा, ऑप्शन नंबर सी शाह हातिम, ऑप्शन नंबर बी इंशा। सवाल नंबर 10 का जो है बिल्कुल सही जवाब आएगा ऑप्शन नंबर सी शाह हातिम। ये रहा अगला सवाल। सवाल नंबर 11, मीर तकी मीर के दर्द के शौरा में कौन शामिल है जिनकी शायरी में असलोब का तन्वी पाया जाता था? ऑप्शन नंबर ए गालिब और जो, ऑप्शन नंबर बी हसरत और फानी, और ऑप्शन नंबर सी इंशा और जरात जरात, ऑप्शन नंबर डी फेज और नदीम। तो सवाल नंबर 11 का जो है बिल्कुल सही जवाब है इंशा और जरात। ये रहा अगला सवाल। सवाल नंबर 12, शुमाली हिंद में उर्दू नस्र के इर्तिका में मजहबी और इखलाकी किताब का अहम किरदार कब शुरू हुआ? 1600 के अवलीन में, 18वीं सदी के और 1900 के बाद और 15वीं सदी में।
सवाल नंबर 12 का जो है बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, 18वीं सदी के वसत और आखिर में। ये रहा अगला सवाल, सवाल नंबर 13। हिंद में इब्तदाई नस्र की एक अहम किताब है ना, तुफ्ता तुफ्ता अल तालबीन का जिक्र किस साल के करीब किया गया था? 1635, 1719, 1731, 1748। तो सवाल नंबर 13 का जो है बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, 1731। ये रहा अगला सवाल, सवाल नंबर 14। किस साल लिखी गई किताब तुर्बशोक को शुमाली हिंद की इब्तदाई नस्र में शुमार किया गया है? 1719, 1731, 1748, 1635। सवाल नंबर 14 का जो बिल्कुल सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, 1719। ये रहा अगला सवाल, सवाल नंबर 15। सवाल नंबर 15। मीर मोहम्मद हुसैन अता खान तहसीन के तख्लीक नोतर्ज मरशा का ताल्लुक किस दौर से है? कदीम दक्कनी दौर, शुमाली हिंद में जदीद नस्ल का इब्तदाई दौर, ऑप्शन सी सर सैयद तहरीक और ऑप्शन डी जदीद शायर। तो सवाल नंबर 15 का जो है बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, शुमाली हिंद में जदीद नस्ल का इब्तदाई दौर। ये रहा सवाल नंबर 16। मिर्जा काज़म अली जवान का तज़किरा किस अदबी तहरीक के तनाजिर में किया गया है? अंजुमन पंजाब, फॉर्ट विलियम कॉलेज, तरक्की पसंद तहरीक और दिल्ली स्कूल। सवाल नंबर 16 का जो है बिल्कुल सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी, फॉर्ट विलियम कॉलेज। सवाल नंबर 17। तज़किरा निकातुस्सौरा हिंद का जिक्र किस साल के तनाजिर में आया? 1775, 1790 से 98, 1804 और 1838। सवाल नंबर 17 का जो है बिल्कुल सही जवाब जाएगा ऑप्शन नंबर बी, 1790 से 1791। बिल्कुल सही जवाब। ये रहा सवाल नंबर 18। फोर्ट विलियम कॉलेज का क्याम किस साल में हुआ था? 1800 के करीब, 1757, 1857 और 1900। तो फोर्ट विलियम कॉलेज जो है का कामयाब किस साल में हुआ था? सवाल नंबर 18 का जो है बिल्कुल सही जवाब जाएगा कब क्याम में आया था? करीब 1800, है ना। सवाल नंबर 19। फोर्ट विलियम कॉलेज के दौर में नस्र की कौन सी मशहूर तख्लीक सामने आई जिसकी मकसद जबान को आम फहम बनाया था, है ना। ऑप्शन नंबर ए, आसारुल सनादीद, ऑप्शन नंबर बी, तौबतुल रुशूद, ऑप्शन नंबर सी, बागो बहार और ऑप्शन नंबर डी, खतूते गालिब। तो सवाल नंबर 19 का जो है बिल्कुल सही जवाब है बागो बहार। बागो बहार फोर्ट विलियम कॉलेज का सबसे मकबूल किताब बागो बहार में से शुमार होता है।
شمالی ہند میں اردو نثر کو معیاری بنانے کے حوالے سے کس ادارے کا نام اہم ہے؟ علی گڑھ کالج، عثمانیہ یونیورسٹی، فورٹ ولیم کالج اور دلی کالج۔ سوال نمبر 20 کا جو بالکل صحیح جواب ہو جائے گا آپشن نمبر سی، فورٹ ولیم کالج۔ یہ رہا اگلا سوال، سوال نمبر 21۔ سر سید احمد خان نے اردو نثر کو کس سمت میں موڑا؟ آپشن نمبر اے صرف افسانہ نگار، آپشن نمبر بی عقلی شانش اور اصلاحی موضوعات پر، آپشن نمبر سی قدیم داستانی انداز، اور آپشن ڈی رومانیات۔ سوال نمبر 21 کا جو ہے بالکل صحیح جواب ہو گا آپشن نمبر بی عقلی شانشی اور اصلاحی موضوعات۔ یہ رہا سوال نمبر 22۔ سر سید احمد خان کا ہے نا، سر سید احمد خان کا جو ہے دور حیات کیا ہے؟ 1787 سے لے کے 1867، 1817 سے 1967، 1914، 1833 سے 1910، 1857 سے 1900۔ سوال نمبر 22 کا جو بالکل صحیح جواب ہوگا 1817 سے 1914۔ یہ رہا اگلا سوال، سوال نمبر 23۔ ڈپٹی نذیر احمد کا ناول نگاری کے موضوعات کیا تھا؟ آپشن نمبر اے جاسوسی، آپشن نمبر بی تاریخی، آپشن نمبر سی اصلاحی اور اخلاقی، اور آپشن نمبر ڈی رومانی۔ تو سوال نمبر 23 کا جو ہے بالکل صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر سی اصلاحی اور اخلاقی، اصلاحی اور اخلاقی۔ یہ رہا اگلا سوال، سوال نمبر 24 رہے گا، ڈپٹی نذیر احمد کی ایک مشہور اصلاحی کتاب کا نام کیا ہے نا؟ سیرت النبی، مقدمہ شورا شاعر، میرات العروج اور باب و بہار۔ ڈپٹی نذیر احمد کا جو مشہور اصلاحی کتاب کا نام کیا ہے؟ سوال نمبر 24 کا جو ہے بالکل صحیح جواب ہو جائے گا میرات العروج، آپشن نمبر سی بالکل صحیح جواب۔ یہ رہا سوال نمبر 25۔ سر سید احمد خان کے وقت تصنیف جس میں دہلی کے عمارت اور شخصیات کا تذکرہ کا شامل تھا، ہے نا؟ تو آپشن نمبر اے تہذیب الاخلاق، آپشن نمبر بی توبۃ النصوح، اور آپشن نمبر سی آثار الصنادید، اور آپشن نمبر ڈی الاثار القدیمہ۔ سوال نمبر 25 کا جو ہے بالکل صحیح جواب جائے گا آپشن نمبر سی آثار الصنادید۔ یہ رہا سوال نمبر 26۔ جنگ آزادی 1857 کے تناظر میں شمالی ہند میں اردو ادب نے کس رخ پر ترقی کی؟ سوال نمبر 26 کا جو ہے صحیح جواب جائے گا آپشن رہا کچھ اس طرح ہے، صرف شعری اصناف کا فروغ، آپشن بی نثری میں جدید اور اصلاحی موضوعات کا آغاز، اور آپشن سی صرف دکنی زبان کا احیاء، اور آپشن ڈی مذہبی ادب کا خاتمہ۔ تو سوال نمبر 26 کا جو ہے بالکل صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر بی نثر میں جدید اور اصلاحی موضوعات کا آغاز، بالکل صحیح جواب۔ یہ رہا اگلا سوال، سوال نمبر 27۔ میر تقی میر نے کس سال میر درد کے بھائی کے شہادت کے بعد دلی چھوڑ دیا تھا؟
1721, 1757, 1782, 1857। तो 27 का जो है बिल्कुल सही जवाब है 1782 के करीब। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही जवाब। ये रहा अगला सवाल, सवाल नंबर 28। यह कहता है कि सर सैयद अहमद खान के रिसाले तहज़ीबुल इखलाक का जिक्र किस तनाज़िर में किया गया है? ऑप्शन नंबर ए कदीम दास्तानी अदब, ऑप्शन बी जदीद उर्दू नस्र और समाजी इस्लाह, और ऑप्शन सी सिर्फ शायरी के तनकीद, ऑप्शन नंबर डी ड्रामा निगाह। सवाल नंबर 28 का जो बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा जदीद उर्दू नस्र, जदीद उर्दू नस्र और समाजी इस्लाह, इसलिए हो जाएगा 28 का जो बिल्कुल सही जवाब ऑप्शन नंबर बी। ये रहा आज का अगला सवाल, सवाल नंबर 29। फोर्ट विलियम कॉलेज को अदबी खिदमत की वजह से कौन सी चीज आसान हो गई? शायरी लिखना, मजहबी किताब का तर्जुमा, जबान की साख्त और नस्ल का मइयारी बनाना और फारसी सिखाना। सवाल नंबर 29 का जो है बिल्कुल सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, जबान की साख्त और नस्ल को मइयारी बनाना। ये रहा आज का लास्ट और आखिरी सवाल, यूनिट नंबर 2 का सवाल नंबर 30 है ना। ज़रा के मुताबिक कौन सी बात शुमाली हिंद में उर्दू अदब की तरक्की में मरकजी रही? सिर्फ तज़किया निगारी, गैर मुल्की जबानों से इज्तनाब और वली दक्कनी से सर सैयद तक शायरी और नस्र का इर्तिका, और ऑप्शन नंबर डी सिर्फ दक्कनी शौरा की पैरवी। तो सवाल नंबर 30 का जो बिल्कुल सही जवाब है वली दक्कनी से सर सैयद तक शायरी और नस्र का इर्तिका। तो उम्मीद है कि आप सबको ये आज की क्लास बेहद पसंद आया होगा। कैसा लगा आज की क्लास? अपनी राय और अपनी तासुरात का इजहार कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिए। अगर आपको ये क्लास अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें, और इस चाहते हैं कि इस क्लास का PDF को अपने यूट्यूब टेलीग्राम से भेज सकते हैं। तो कैसा लगा आज की अहम क्लास जो यूनिट नंबर 2 से चला, जो दक्कन और शुमाली हिंद में उर्दू नस्र का इर्तिका। तो क्लास में आने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। जो लाइक नहीं किया है वो आपसे गुजारिश है कि क्लास को लाइक करें, और जो नए हैं वो सब्सक्राइब करें। आप लोगों से गुजारिश है, विनती है। तो क्लास में आने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अब मिलता हूँ अगला क्लास में। खुदा हाफिज।